जो चाहूँगा अजीज़ान मोहतरम इधर उधर फुसर फुसर बिल्कुल नहीं करनी क्योंकि वक्त भी बिल्कुल कलील है। तो उसने दावत की, 5 बंदे समरकंद के गांव से वहाँ चले गए। तो उस ताजिर ने ये किया, जो वो सखी आदमी था, उसका ये रिवाज था कि जब सबसे पहले वो मर्दों को खाना खिलाता, उसके बाद औरतों को खिलाता। उस दिन उसने निज़ाम को उल्ट कर दिया, पहले वो औरतों को खिलाने लग गया, मर्दों को आप ठहर जाओ तुम्हें बाद में खाना खिलाता हूँ। उन मर्दों में 5 बंदे ऐसे थे किसी गांव के आए हुए जिनको ज़्यादा भूख लगी थी माशाल्लाह। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा अब तो औरतों को ये खिला रहा है, हमें तो लेट हो जाएगी। करीब एक कब्रिस्तान था, वो वहाँ कब्रों पे चला गया, कब्र में जाकर ना बैठे रहे कुछ देर। तो एक उनमें बहुत मस्करा किस्म का बंदा था, तो मस्करा समझिए ना, मजाक करने वाला वो था। एक कब्र के पास चला गया, जाकर कहने लगा, ऐ अहले कबूर, जिंदा लोगों ने तो हमें खाना खिलाया नहीं, हमारे पेट में बहुत भूख है, भूख की आग लगी हुई है, मेहरबानी करें आप ही हमें कुछ खिला दें। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। हवाला मैंने दे दिया है, जिसका जी चाहे वहाँ से ये आप पढ़ सकते हैं। बाबा जी बिस्मिल्लाह। तो जब 2-3 बार उसने कह दिया तो एक कब्र जो है वो हिली, तवज्जो है माशाल्लाह माशाल्लाह। तो सभी हाल पाओ ना, एक कब्र में लर्जा पैदा हुआ, कब्र फटी, कब्र में से एक बंदा निकला, उसने कहा कि साहिब कब्र तुम्हें सलाम करता है और कहता है कि इस जुमे तुम उसी ताजिर से खाओ, आने वाले जुमे में साहिब कब्र कहता है कि मैं तुम्हारी दावत कबूल करता हूं, आकर मुझसे खाना खा लेना। अब उन्होंने एक दूसरे को देखा, गौर किया, उन्होंने कहा कि अगर कब्र में जाकर खाना है तो इसका मतलब यह है कि जुमे तक हमने मर जाना है, जिंदा रहेंगे तो कब्र में जाके खाएंगे नहीं। जिंदा बंदे का तो काम नहीं है ना कब्रों में जाकर कब्रों के साथ उनके साथ बैठकर खाना खाए, इसका मतलब है हमारे ऊपर मौत है, हमें ये तंबीह की गई है कि अगले जुमे तक तुम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि अल्लाह के पास पहुंच जाओगे। अब वो वापस आए, जो बंदा उनको मिलता उसको हाथ मिलाते, कहते यार आप हमारे ऊपर नाराज तो नहीं हो, हमसे गलती तो नहीं हुई यार, कोई हमने आपका कोई गाली गलौज तो नहीं किया। बंदे उसको बाबा जी गौर से देखने लगे, उनको यार इनको क्या हो गया, चंगे भले गए थे, अच्छे खासे थे, दावत खाने चले गए, अब इनको क्या हो रहा है, ये पागलों जैसी बातें करते हैं, पागलों जैसी इनकी सूरत हाल है। जिसको भी मिलते हैं उससे कभी माफ़ी मांगते हैं, कभी उसको गले मिलते हैं, कभी अफसोस की बातें करते हैं। बहरहाल किस्सा मुख्तसर के दिन गुजरते गए, वो जुम्मे का दिन आ गया माशाल्लाह। बहुत शार्ट में आपको बात अर्ज कर रहा हूँ, वो जुम्मे का दिन आ गया जिस दिन का उन्होंने वादा किया था। अब वो सुबह का वक्त था, वो 5 बंदे एक जगह पे इकट्ठे हो गए, तो तवज्जो है बाबा जी, 5 के 5 बंदे एक जगह पर इकट्ठे हो गए। उन्होंने कहा बस अब नागहानी मौत आएगी, हमारी जान निकल जाएगी, फिर हम उधर पहुंच जाएंगे कब्रों में, हमारी दावत होगी, जो भी होगा वो होगा। अब वो देखते रहे, सोचते रहे, सुबह हुई, सुन रहे हैं, सुबह हो गई, दोपहर हुई, सुपहर हुई, मौत सुन रहे हैं बाबा जी, मौत ना आई। वो सोच में पड़ गया, भी हमने मरना था, जुमा भी ढला जा रहा है, मौत आई नहीं, दावत का भी हमने वादा किया हुआ है, करें तो करें क्या। हिम्मत बांधकर कब्रिस्तान चले गए माशाल्लाह। उसी कब्र पर खड़े हो गए, उसी कब्र पर खड़े होकर उन्होंने कहा अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर, ऐ साहिब कब्र तुम्हारे ऊपर सलाम हो, तूने हमारी दावत की थी, लो हम आ गए। उनका इतना कहना था कि साहिब किताब इलामा शेख कुमी लिखते हैं कि कब्र में फिर लर्जा तारी हुई, कब्र में कपकपी हुई, कब्र फट गई, कब्र में से वही बंदा निकला जो पिछले जुमे आया था। उसने कहा यार आपने इतनी देर कर दी, हम तो कब से तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। अच्छा इंतजार कर रहे हो जी, इंतजार कर रहे हैं, आओ बिस्मिल्लाह। वो कब्र से जो निकला था वो कब्र में दाखिल हुआ, पीछे वो भी दाखिल हुए। अब वो क्या देखते हैं कि कब्र के अंदर गए, अंदर सीढ़ी लगी हुई है, अंदर क्या है, आप अगर तवज्जो फरमाएंगे तो ये बात तुम्हारे काम आ जाएगी। अंदर सीढ़ी लगी हुई है, वो सीढ़ी से नीचे उतरे। जब नीचे उतरे, याद करो मुल्ला हर खत्म में कहता है अल्लाह इसकी कब्र को जन्नत के बागों में से बाग बना दे या जन्नत की क्यारियों में से कोई क्यारी बना दे। क्या बात है यार आपके सुनने की भी, मुझे पता है जो आप सुन रहे हैं, मैं वो भी पढ़ लेता हूँ क्योंकि मैं पीर भी हूँ और मुल्ला भी हूँ, मुझे मजबूर नहीं करें, मैंने खत्म पढ़ के जाना है। आप तवज्जो फरमाएं, क्या देखते हैं वो 5 बंदे कि उस साहिब की कब्र जन्नत के बागों में से बाग है और जन्नत की क्यारियों में से कोई बड़ी क्यारी है।
اب اندر جا کر ماحول دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ تخت لگا کر بیٹھا ہوا ہے، ابا کبا اس نے پہنی ہوئی ہے، سر پہ اس کے تاج ہے، نورانی اس کا جو ہے جی چہرہ ہے، منبر پر وہ بیٹھا ہوا ہے، حور و غلمان اس کی نوکری میں لگے ہوئے ہیں، جھولے جھلائے جا رہے ہیں، پنکھے چل رہے ہیں، شہد کی نہریں ہیں، دودھ جاری ہے، انگور پکے ہوئے ہیں، انار لگے ہوئے ہیں، شہد کے تھان بھرے ہوئے ہیں، اناؤ اقسام کے کھانے موجود ہیں۔ اس نے استقبال کیا، کہا آؤ بسم اللہ، آپ نے آنے میں دیر کر دی، ہم تو کب سے انتظار میں، لو بسم اللہ تناول فرماؤ۔ تناول کریں۔ اب وہ کیا کہتے ہیں کہ جس چیز کے لیے ہمارا دل کرتا تھا وہ ہم اٹھاتے تھے، کھاتے تھے، پھر دل کرتا تھا اب انگور کھائیں، پھر اتنی بھوک لگ جاتی تھی، کھانا ہضم، جنت کا کھانا ہے نا، ماشاءاللہ، پیٹ بھر کے انگور کھا لیے، اب دل کرتا ہے سیب کھائیں، فوراً بھوک لگ گئی، پھر پیٹ بھر کے سیب کھا لیے، پھر جی کرتا ہے، پھر بھوک لگ گئی، یہ حالت ہے۔ اور توجہ طلب بات یہ ہے کہ وہ دیکھ رہے تھے 5 بندے اس صاحب دعوت کو جس نے دعوت کی تھی، وہ تخت پہ تو بیٹھا ہوا ہے، اس نے اپنے ایک ہاتھ کو کپڑے میں لپیٹا ہوا ہے، کچھ دیر کے بعد درد کی ٹس اٹھتی ہے، سن رہے ہو کہ نہیں؟ کیا سن رہے آپ؟ پتہ نہیں پیر نے سانپ چھوڑ دینا، توجہ فرمائیں، ٹس اٹھتی ہے، نورانی چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے، رنگ بدل جاتا ہے، آنکھیں اندر کی طرف چلی جاتی ہیں، منہ پھٹ جاتا ہے، زبان باہر نکل آتی ہے، توجہ ہے، پسینے میں شرابور ہو جاتا ہے، وہ کھانا بھی کھاتے ہیں، یہ تعجب بھی دیکھتے ہیں، یہ واقعے پر بھی غور کرتے ہیں اور اللہ کا اتنا انعام بھی دیکھتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد 5 نے کہا اے صاحب مزار، باتیں ہم نے آپ سے 2 پوچھنی ہیں، وہ آپ بیان فرما دیں، پھر ہم چلے جائیں گے۔ تو وہ کہنے لگا پوچھئے، تو انہوں نے کہا سب سے پہلے آپ ہمیں یہ بتائیں کہ تو نے دنیا میں کون سا عمل کیا تھا کہ اللہ نے تیری قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ اور جنت کی کیاریوں میں سے کیاری بنا دیا ہے۔ وہ کہنے لگا اور کام تو میں نے کوئی نہیں کیا، دنیا کا ہر برا کام مجھ میں تھا، اتنی میں نے نماز نہ پڑھی جتنا حق تھا، نہ میں زکوٰۃ دے سکا، نہ میں حج پر گیا، سمجھ رہے ہو کہ نہیں، نہ میں اتنے میں نے روزے رکھے، کیا تو فقط میں نے ایک کام کیا، میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے محمد و آل محمد پہ درود پڑھتا تھا اور ان کے دشمنوں پہ لعنت کرتا میں ذمہ دار بندہ ہوں، میں نے حوالہ دے دیا، جس کا جی چاہے۔ سمجھ میں بات آتی ہے؟ اگر تو چاہتا ہے کہ تیری قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بن جائے اور جنت کی کیاریوں میں سے کوئی کیاری بن جائے تو زندگی بھر آل محمد پہ درود پڑھتے رہنا اور دشمنوں پر بے شمار۔ کتاب کا حوالہ میں نے دے دیا ہے، شیخ عباس قمی نے لکھی ہوئی کتاب ہے، مجتہد جامع الشرائط سکۃ الاسلام ہے، کتاب کا نام حقوق الاموات ہے، جہاں تمہارا جی چاہے پڑھ لینا۔ وہ کہنے لگا کہ میرا ایک ہی عمل ہے کہ میں محمد و آل محمد پہ درود، یار تم بھی بولو نا، تم بھی درود ہی پڑھ لو نا، ہو سکتا ہے آل محمد کہتا ہے میں محمد و آل محمد پہ درود پڑھتا ہوں، بولو نا، درود پڑھتا رہا، ان کے دشمنوں پر بے شمار کرتا رہا، جس کے سلے میں اللہ نے مجھے لہلو میں جنت تے بڑی سوکھی، لمبی چوڑی تو ضرورت ہی نہیں، سوکھی دی جنت ہے، انہاں دے نال محبت کرو، انہاں دے دشمنوں کو بیزار رہو۔ ایک جملے میں جنت ہے، محمد و آل محمد سے محبت کا نام جنت ہے، ان کے دشمنوں سے نفرت کرنے کا نام جنت ہے، ان سے عداوت کرنے کا نام جہنم ہے۔ کیا جنت جہنم آپ نے لگا رکھی؟ توجہ فرما رہے ہیں بابا جی، آپ بھی بات پہ غور کر رہے ہیں؟ نہیں، ناگوار بات تو نہیں گزر رہی، ایسی بات تو میں نے نہیں کہہ دی کہ جو آپ کے معیار کے مطابق نہ ہو۔ پھر دوسری بات انہوں نے پوچھی کہ اتنے انعام کے باوجود یہ کیا ہوتا ہے کہ کبھی تمہارا چہرہ تغیر و تبدل ہو جاتا ہے، نور
स्याही में बदल जाता है, तड़प तुम्हें पैदा होती है। तो वजह क्या है? उसने अपने हाथ से कपड़ा उतारा तो उसके उंगली के ऊपर एक सांप लिपटा हुआ था। अजीजान मोहतरम, आले मोहम्मद के मकतब को मानने वाले हो, हदूदुल्लाह पर गौर किया करो। उसके एक उंगली पर सांप लिपटा हुआ था, वक्फे वक्फे से वो उसको डसता था, वक्फे वक्फे से उसको वो डसता था, जिसकी वजह से उसकी ये हालत होती थी। वो हैरान होकर कहने लगे, इतने इनाम और इकराम के बावजूद ये सांप क्या है और ये अजाब क्या है, ये अजियत क्या है? तो वो कहने लगा, ऐ मेरे दोस्तों, मैं दुनिया में कर्जदार था। आपको अपनी मजलिसों में ये बातें अच्छी नहीं लगती? वो कहने लगा कि कर्जा लेकर मैं मर गया, मेरे ऊपर कर्जा था, देना चाहता था, गुर्बत ने मौका नहीं दिया। देखो, देना भी चाहता था, अब हम तो जानबूझ के देना ही नहीं चाहते। ਜੇ ਤੂੰ ਕਰਜ਼ਾ ਪਟਿਆ ਤੇ ਦਬਾ ਕੇ ਵੇਖੀ ਜਾਸੀ, ਤੂੰ ਕੌਣ ਤੇ मैं कौन, लेंदे देंदे रवांगे। नहीं, फरमाया मैं देना चाहता था, गुर्बत ने साथ नहीं दिया, मौत ने मोहलत न दी, जिंदगी ने साथ नहीं दिया, मौत ने मोहलत न दी, मैं इस मकाम पर पहुंच गया। अब ये सांप वो कर्जा है, ये सांप वो कर्जा है जो मुझे वक्फे वक्फे से डसता रहता है। मेरे लवाहिकीन ने रोना धोना तो शुरू कर रखा है, ख़त्म तो दिलवाते बड़ी गर्दन वाले मुल्ला से, कुरान खानी तो करवाते हैं, शबीने तो पढ़वाते हैं, तवज्जो है, लंगर नियाज भी करते हैं, खर्चा खराजात भी करते हैं, मजालिस भी बर्पा करते हैं, लेकिन मेरे भाइयों मेरा कर्जा नहीं उतारते। जिस अजाब में मैं मुब्तला हूँ। तो वो कहने लगे, अयाज़न का बिल्ला, अल्लाह की पनाह मांगते हैं, आप हमें इजाज़त दें, हम कोशिश करेंगे। जब वो बाहर चले गए, जाकर उन्होंने वो घर तलाश किए जिनका वो नाम बता रहा था, फलां महल्ला फलां फलां बंदे का मैंने कर्जा देना। वहाँ गए, कुछ बूढ़े मिल गए, उनको जाकर कहा कि हमारे साथ ये वाक़या पेश आया, तो तुमने कर्जा लेना था फलां बंदे से। कहने लगे बिल्कुल लेना था। कहा अल्लाह के बंदो, उसकी ये हालत है, या फिर हम उसका कर्जा अदा कर देते हैं या तुम माफ़ कर दो। तो वो कहने लगे अगर ये सूरत हाल है तो हमने लिल्लाह फिल्लाह खुदा के नाम पर उसको ये कर्जा माफ़ कर दिया। अगले दिन वही बंदा उनको ख्वाब में मिला, उसने कहा भाइयों, उन्होंने कर्जा माफ़ किया था, अल्लाह ने सांप को गैब कर दिया है। अल्लाह के बंदो, कर्जा लेके ना मरना, शबीने किसी काम नहीं आएंगे, किसी का हक खा के, किसी का हक गस्ब करके दुनिया से न जाना, कोई चीज़ काम नहीं आएगी। अगर हो सकता है तो अपने अड़ोस पड़ोस में अपने अजीज़ों के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ। यही तरीका मोहम्मद वाले मोहम्मद का है। इसी तरीके को राइज करने के लिए आले मोहम्मद ने मदीना तरक किया, आले मोहम्मद ने मक्का छोड़ा, आले मोहम्मद ने सफ़र किए। मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद ने यही सारे निज़ाम को यजीद उल्ट पुल्ट करना चाहता था। हुसैन अल्लाह की हदूद पर लोगों को अमल करवाना चाहते थे। हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये चाहते थे कि मेरे नाना का दीन है, नमाज असली हालत पे रहे, रोज़ा असली हालत पे रहे, हज ज़कात जिहाद इंसान इस पे अमल करते रहे। यजीद कहता था ये मजाक है, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन हुसैन ने अब तक आबाद तक मुस्तफ़ा के दीन को जिंदा करने के लिए बीमार बेटी को रोते हुए मदीने छोड़ा, मक्के से हज को उम्रे में बदला, जंगलों के, सहराओं के, पहाड़ों के सफर करता रहे। वो बीबियां जिन पर अल्लाह ने कुरान में आयतें नाज़िल की, जो आयतें ततहीर की वारिस हैं, वो जंगलों और बाजार सहराओं में अल्लाह के दीन की खातिर सफर करती रही। मुहर्रम आ गया, 2 मुहर्रम 3 मुहर्रम, आपने सब कुछ सुना। 10 मुहर्रम को हुसैन ने कुर्बानी दी, 11 मुहर्रम को दीन की तकमील करने के लिए हुसैन की शरीकतुल बहन। अब एक बात और मैं अज़ीज़ान मोहतरम आपसे कहता जाऊं, जिंदगी का कोई पता नहीं, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, हम जिंदा रहें या न रहें, आइंदा तुम्हारी हमारी मुलाकात हो ना हो। ये जो तुम लिखते हो ना इश्तिहारों पर, बानी मजाले सैयद गुलाम अब्बास,
غلط بات ہے. مجلس کا بانی میں نہیں ہوں نہ نزاکت شاہ ہے. مجلس کا بانی یا زین العابدین ہے یا سیدہ زینب ہے جو صحراؤں میں بازاروں میں درباروں میں خطبے دیتی رہی اور بھائی کی بے گناہی ثابت کرتی رہی. عزیزان محترم یہی قافلہ چلتا چلتا دربار یزید میں گیا. ہم سید ہیں آپ مومن ہیں, کاش ہم نہ ہوتے ہم زندہ نہ رہتے. یہ باتیں آپ کو بتانے کے لیے کہ ہمارے جد کے ساتھ کیا ہوتا ہے. آپ نے کبھی ہمارا حوصلہ دیکھا کہ ہم ممبروں پر بیٹھ کر اپنے خاندان کے اجڑ جانے کی کہانیاں تمہیں بیان کرتے ہیں. ہمارا حوصلہ دیکھو, ہم فاطمہ تو زہرا کی اولاد ہیں. ہمارے ساتھ کیا ہوا مومنو تمہیں بتاتے رہتے ہیں. عزیزان محترم وہ سیدانیہ جو کبھی بابا کے سامنے نہ آئی, دربار سجا ہوا تھا, آپ نے تو سن لیا. کوئی ہے تم میں جو جانتا ہو زینب کی عزت کتنی ہے, شرابی کا دربار کتنا بدتمیز ہے, کتنا شریر ہے شرابی کا دربار, کتنی عظیم ہے میری مختومہ. شرابی کے دربار میں کھڑی ہوئی وہ بدماش کہنے لگا, یہ دیکھو باقی آ گئے, نعوذ باللہ نعوذ باللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. وہ بدماش منبر پر بیٹھ کر کہنے لگا, دیکھو باغیوں کا گروہ آ گیا. مخدومہ کونین کہنے لگی, ظالم زبان سنبھال, یہ باغی نہیں نمازی. تم میں کتنے نمازی ہیں جو حسین کے پیروکار ہو, حسین کا نام بھرتے ہو. خدا کے نام پر نماز کو ترک نہ کرنا. نماز کو بچا گیا حسین کا سجدہ, نماز کو بچا گئی زہرا کی بیٹی کے درباروں میں. نماز کو ترک کرنا مسلمان, نماز محمد کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, نماز محمد کے سینے کا سکون ہے. عزیزان محترم بی بی نے یہی ان کے اوپر حجت تمام کی, یہ باغی نہیں یہ نمازی ہے, یہ باغی نہیں یہ نمازی ہے. او شرابی, ابھی بی بی نے خطبہ شروع کیا. دربار یزید میں رسول زادی نے خطبہ شروع کیا تو دربار میں مصطفیٰ کا صحابی بیٹھا ہوا تھا. اور مومن کبھی ہم سے بھی صحابہ کی شان سن لیا کر, کیوں ہمارے اوپر تانے کستے ہو, کیوں کہتے ہو کہ شیعان حیدر کرار اصحاب رسول کے منکر ہیں. استغفر اللہ. سن, شرابی کے دربار میں صحابی بیٹھا ہوا تھا, آنکھوں سے اندھا تھا, نام اس کا زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. جب وہ بی بی نے خطبہ شروع کیا, مومنین میں دوڑتے ہوئے گھوڑے سے حسین کو نہیں دوڑا سکتا. یہ تاریخ کی باتیں ہیں, آپ توجہ فرمائیں. ادھر بی بی نے خطبہ شروع کیا, ادھر زید بن ارقم آنکھوں سے اندھا تھا, دوسرے کی کونی پکڑ کر کہنے لگا, اے میرے بھائی یہ علی کا کون سا بیٹا ہے جو دربار شام میں اپنی بے گناہی کے خطبے دے رہا ہے. وہ عزیزان محترم وہ موالیان حیدر کرار و سادات عظام, دوسرے نے اس کا بازو ہلا کر کہا, اللہ کا شکر کر تو آنکھوں سے اندھا ہے. وہ کہنے لگا کیوں؟ اس نے کہا غضب ہو گیا, اور جس کو تو علی کا بیٹا کہہ رہا ہے یہ علی کا بیٹا نہیں, یہ محمد کی وہ بیٹی ہے جو بابا سے بھی بات کرتے ہوئے شرماتی. اللہ اللہ ہے قوم الظالمین والمنافقین وتوب الیہ انت التواب الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.